बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं एक दफ़ा फिर एक नई वीडियो लेकर एक नए टॉपिक के साथ सरदार खान यूट्यूब चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। तो टॉपिक की तरफ जाने से पहले हमेशा की तरह मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट कि अगर आपको लगता है कि आपको मेरी वीडियो से कोई फ़ायदा हो रहा है, आप मेरी वीडियो से कुछ सीख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर लिया करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लिया करें। सब्सक्राइब और लाइक करने से आपका कोई नुकसान नहीं होता है, आपका ना ही कोई उस पर कोई वक्त लगता है, लेकिन उससे ये है कि मेरी एक हौसला अफजाई हो जाती है। तो आज का मेरा जो टॉपिक है कि हम सोकिया GPS GRX2 से किस तरह स्टेक आउट कर सकते हैं, और साथ ही हम सोकिया GPS GRX2 से अगर किसी जगह के आपने पॉइंट लिए हुए हैं, आपके पास पहले से पॉइंट मौजूद हैं, तो आप किसी जगह पे कोई पॉइंट चेक करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पे आप किस तरह नियरेस्ट पॉइंट जो आपका करीब 3 पॉइंट है, आप उसको किस तरह सर्च करेंगे। तो चलते हैं मैं टॉपिक की तरफ। जिस तरह के आप देख सकते हैं, मैंने अपने बेस को TP पर सेट कर लिया है। अभी मेरा बेस ऑन है, साथ ही रोवर भी आपको नज़र आ रहा होगा। तो यानी कि अब काम के लिए तैयार है। मैंने इसकी मुकम्मल सेटिंग और कनेक्ट वगैरह सब कुछ मैंने इसको कर लिया। तो अभी देखते हैं सबसे पहले हम कि हम नियरेस्ट पॉइंट कहीं पे हमने चेक करना हो, फाइंड करना हो, तो हम किस तरह उसको कर सकते हैं। तो चलते हैं रोवर के पास। तो मैंने पहले से जॉब ओपन की हुई है, तो अभी मैं चलता हूँ स्टेक आउट की तरफ। स्टेक आउट में जाके हमने पॉइंट पे जाना है। पॉइंट पे जाने के बाद ये आपको नज़र आ रहा होगा नियरेस्ट पॉइंट। अभी मैंने फाइंड करना है यहाँ पे मेरे करीब तरीन कौन सा पॉइंट है। ये हाइट वगैरह आप पहले दे दीजिएगा, मैंने हाइट दी हुई है 1.80 मेरी हाइट है। तो अभी नियरेस्ट पॉइंट के लिए यहाँ अभी आपने डिज़ाइन पॉइंट, अगर ये डिज़ाइन पॉइंट चलो बाद में डिस्कस करेंगे, हम पहले नियरेस्ट पॉइंट देखते हैं। तो नियरेस्ट पॉइंट अभी मैं इसको स्टेक करूँगा। ये कुछ देर सर्चिंग करेगा कि मेरे करीब तरीन अभी जहाँ पे मैंने रोवर रखा हुआ है करीब तरीन पॉइंट कौन सा है। तो थोड़ी देर में वो पॉइंट आ जाएगा। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, सर्चिंग हो रहा है। अभी मेरी इस जॉब में जितने पॉइंट हैं, अब जहाँ पे मैं खड़ा हूँ वहाँ से जो भी करीब तरीन मेरा पॉइंट होगा, ये उसको सर्च करके तो आगे दे देगा। इस तरह के आप देख रहे हैं कि मेरे करीब तरीन पॉइंट आ गए। तो अभी ये इसने मुख्तलिफ फासले दे दिए हैं कि फॉरवर्ड इतना जाओ, राइट इतना जाओ। तो यहाँ पे जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ, ये तो खैर फिल उस जगह की दे रहा है, तो पॉइंट नंबर भी ये दे रहा है। जो मेरी जॉब में जितने पॉइंट सेव हैं, उनमें जो पॉइंट नंबर हैं वो पॉइंट दे रहे हैं कि ये पॉइंट नंबर इतना है तुम्हारे करीब जहाँ पे तुम खड़े हो। तो अभी इस पॉइंट को मैं सर्च करूँगा। तो जो है ना, सर्च करने के बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरह के आप देख सकते हैं मैं पॉइंट पे पहुंच गया हूँ। तकरीबन ये 1 सेंटी या कुछ इस तरह बबल आउट हो रही है, क्योंकि साथ कैमरा पकड़ा हुआ है। तो ये मैं पॉइंट पे पहुंच गया हूँ। वैसे मैं आपको कोशिश करूँगा ये तरीका भी बताऊँ कि आप पॉइंट को ईज़िली किस तरह सर्च कर सकते हैं। यानी कि अभी आपने साइड पे कहीं GPS वगैरह सेट किया है, नई साइड है या जो भी है, तो आपने उसमें पॉइंट डाला है, तो वो पॉइंट आपसे कम अज़ कम 100 मीटर 200 मीटर कहीं दूर है। तो ज़ाहिरी बात है कि यहाँ से यानी वो पॉइंट लोकेशन तो ये साथ देता है बहरहाल, लेकिन फिर भी काफ़ी मुश्किल होता है उस पॉइंट को ढूंढने के लिए। तो उसके लिए आसान तरीका मैं आपको बताऊँगा कि आप पॉइंट को किस तरह सर्च कर सकते हैं उस पॉइंट को। अभी हम देखते हैं, पहले स्टेक आउट का तरीका देखते हैं। तो जिस तरह के आप देख रहे हैं, डेटा कलेक्टर आपको नज़र आ रहा होगा। तो मैं स्टेक आउट पे जाता हूँ, पॉइंट पे जाता हूँ।
پوائنٹ پہ جانے کے بعد میں یہاں پہ اپنی لسٹ سے پوائنٹ سرچ کروں گا جو میں نے اسٹیک آؤٹ کرنا ہے. یہ دیکھیں 2 پوائنٹ پڑے ہوئے ہیں. 3 میں سے کوئی بھی پوائنٹ میں 1 نمبر جیسے سلیکٹ کرتا ہوں تو 1 نمبر میں نے سلیکٹ کیا اور اس کو میں اسٹیک آؤٹ کر دیتا ہوں. تو ابھی یہ بتا رہا ہے یہاں سے 6 میٹر اور تقریباً 48 سینٹی یہ دور ہے, اور بیک کتنا جانا ہے, آپ نے رائٹ کتنا جانا ہے, جو بھی ہے وہ بتا رہا ہے. تو ابھی مجھے یہ بیک رائٹ یا آپ دوسری سیٹنگ چینج کر لیں تو نارتھ ایسٹ میں بتائے گا آپ کو. تو یہ مجھے نہیں پتہ ہے کہ مطلب میں کس طرح اس کو سرچ کروں. تو اسی پوائنٹ کو میں کیسے ایزیلی سرچ کر سکتا ہوں. تو اس کے لیے میں ایسا کروں گا, جہاں پہ میں کھڑا ہوں تو یہاں پہ میں ایک اور پوائنٹ پڑھ لیتا ہوں. ٹوپو میں جاتا ہوں اور یہاں پہ پوائنٹ پڑھ لیتا ہوں, کوئی بھی اس کا میں نام ساتھ کچھ لکھ دیتا ہوں. ایسے ہی میں نے لکھ دی ہے. 3 نمبر پوائنٹ ہے, میں یہاں پہ پوائنٹ پڑھ لیتا ہوں اور اس کو میں سیو کر لیتا ہوں جہاں پہ میرا روور ہے. یہ یہاں پہ پوائنٹ سیو ہو گیا. تو ابھی میں نے وہ 1 نمبر پوائنٹ پہ جانا تھا, تو وہ میں ایزیلی کیسے جاؤں گا. تو اس کے لیے ایزیلی جانے کے لیے میں اسٹیک آؤٹ میں جاؤں گا, پھر میں لائن پہ جاؤں گا. لائن پہ جانے کے بعد میں جہاں پہ کھڑا ہوں, یعنی کہ جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں میں وہ پوائنٹ دوں گا. یعنی جس جگہ پہ کھڑا ہوں ابھی میں نے یہ پوائنٹ پڑھا تھا تو میں یہاں پہ یہ پوائنٹ دے دیتا ہوں. اب جو ہے نا سیکنڈ اینڈ پوائنٹ جو میں نے سرچ کرنا تھا میں اس کو دے دیتا ہوں. 1 نمبر کو میں نے ڈھونڈنا ہے. اب میں اس کو اسٹیک آؤٹ کروں گا تو یہاں سے یہ سیدھی لائن لگ گئی ہے اس پوائنٹ کی طرف. یعنی کہ آپ اسی لائن پہ چلتے رہیں, لائن پہ آپ چلیں, اپنے لائن سے دور نہیں ہونا ہے. اب یہ آپ کو صحیح نظر آ رہا ہوگا یا نہیں نظر آ رہا ہوگا یہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن آپ نے لائن سے آؤٹ نہیں ہونا ہے. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں وہی لائن پکڑ کے میں اسی پوائنٹ پہ آ گیا ہوں. یعنی وہ جو میرا پوائنٹ تھا جو میں نے سرچ کرنا تھا میں اس پوائنٹ پہ آ گیا ہوں. تو یہ یعنی ایزی طریقہ ہوتا ہے پوائنٹ کو سرچ کرنے کا. جب آپ کا پوائنٹ کہیں دور ہو آپ کے پاس تو یہاں پہ یہ سرچ ہو گیا پوائنٹ. ابھی آپ واپس بیک آ جائیں اور پھر اسٹیک پہ جائیں اور پوائنٹ پہ جائیں. ابھی آپ نے 1 نمبر پوائنٹ لگانا تھا, اب اسی ایک کو آپ اسٹیک آؤٹ کر کے بالکل 0 کر کے لگا سکتے ہیں. یعنی یہ لائن پہ میں آیا ہوں. ابھی یہ دیکھیں 7 سینٹی بس یہ تھوڑا سا فرق رہ گیا. ابھی میں اس کو پریزم کو جو ببل کر کے ادھر ادھر کر کے اس پوائنٹ کو سیٹ کر لوں گا. تو یہ اسٹیک آؤٹ کا بھی یہی طریقہ ہوتا ہے. یعنی جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا یہ ابھی میں اسٹیک آؤٹ ہی کر رہا تھا, اور ساتھ میں پوائنٹ کو ایزیلی کس طرح سرچ کر سکتے ہیں وہ طریقہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. ابھی دوسری چیز دیکھ لیتے ہیں. یہ تو پوائنٹ پہلے سے پڑے ہوئے تھے میرے جاب کے اندر, 2-3 پوائنٹ پڑے ہوئے تھے یا میں نے سیو کیے ہوئے تھے. آپ نے نیا پوائنٹ کو ڈالنا ہے تو ویسے تو فلیش سے ہی ہم لوگ ڈالتے ہیں, لیکن آپ میں مینولی ڈالنا ہے تو کس طرح ڈالیں گے. تو اس کے لیے جو طریقہ کار ہوتا ہے, آپ نے ایڈٹ میں جانا ہے. ایڈٹ میں جا کے آپ نے پوائنٹ پہ جانا ہے. پوائنٹ میں جانے کے بعد یہاں پہ ایڈ کرنا ہے. ایڈ کرنے کے بعد یہاں پہ اس پوائنٹ کا نمبر دے دیں, 1 ہے یا جس اسٹیشن کا پوائنٹ ہے اسٹیشن دے دیں, کچھ بھی آپ دے دیں. نیچے کورس میں جو کچھ دینا ہے دے دیں. پھر یہاں پہ نارتھ لکھیں. نارتھ لکھنے کے بعد اس کو اوکے کر لیں. پھر ایسٹ لکھیں, اس کا لیول لکھیں اور اس کو اوپر سے ٹک مارک کو اوکے کر لیں. یہ پوائنٹ آپ کا سیو ہو جائے گا. یعنی مینولی پوائنٹ سیو کرنے کا یہ طریقہ ہے. تو امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مجھے لگ تو رہا ہے کہ ویڈیو واضح نہیں بن رہی ہے کیونکہ سورج کی روشنی بہت تیز ہے اور کیمرہ جو ہے نا اچھے سے وہ تصویر کوئی واضح نہیں آ رہی ہے کیمرے کی. بہرحال امید ہے کہ آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی. تو صحیح ہے, اس پر ختم کرتا ہوں. اللہ حافظ.